अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं राइज विद हैदर। मैं हूं हैदर मुर्तज़ा। ट्विटर आ रहा है, ट्विटर जा रहा है। अगर आप सोशल मीडिया यूज़ करते हैं, एक्स यूज़ करते हैं, तो आपको मालूम होगा कि ऐसी ही कुछ सूरत हाल है। और मुझे तो 2011-12 की लोड शेडिंग याद आ जाती है, जब हम कहते थे बिजली आ रही है, बिजली जा रही है। बल्कि बिजली जाती ही थी, आती तो बहुत कम थी, बरकत के लिए आती थी। कुछ ऐसा ही ट्विटर का मामला है कि जा रहा है ट्विटर, आ तो नहीं रहा। और जब आता भी है तो आप सही तरीके से यूज़ नहीं कर सकते, इमेजेस नहीं आ रहे होते, आप वीडियोस नहीं देख सकते, आप ट्वीट्स भी अच्छी तरह, आप नोटिफिकेशंस ओपन नहीं हो रहे होते। तो ये क्यों होता है भाई? मामला क्या है आखिर? क्या मसाइल दरपेश हैं कि ट्विटर को बंद कर दिया जाता है? और रियासत कौन से बैज लगाना चाहती है इस ट्विटर को बंद करके? हम आज की वीडियो में ये भी जायजा लेंगे कि आया कि इसका कोई फायदा भी है या नहीं है। ये ट्विटर क्या बला है और इससे क्या फायदा होता है, और लोग इस पे कौन से मौज़ूआत डिस्कस करते हैं, और मालूमात की रसाई के हवाले से इसका क्या रोल है। आपसे गुजारिश रहे कि चैनल सब्सक्राइब कीजिए। तो सबसे पहली मिसाल जो आपको मैं देना चाहूँगा, मुझे यकीन है कि इस बारे में आप बहुत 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 ज़्यादा जानते भी होंगे कि अक्टूबर 2023 से लेकर आज तक गजा में जो कुछ हो रहा है, जो इसराइली बर्बरियत वहां पर हम तक खबरें पहुंच रही हैं कि इस जुल्म सितम का सामना है फलस्तीनियों को, तो वो सबसे ज्यादा उससे मुताल्लिक जो मालूमात हैं हम तक पहुंची हैं, वो एक्स के जरिए से पहुंची हैं। कम से कम मेरी हद तक, या मेरे जो कलीग्स हैं वो अक्टूबर से लेकर अब तक अगर ये जानना चाहते थे कि वहां पर क्या हो रहा है, लोग किन मसाइल का सामना कर रहे हैं, वहां पर कितने शुहदा हैं, कितने लोग वहां पर जख्मी हुए हैं, बच्चों की तादाद क्या है कि जो शहीद हुए हैं या जख्मी हुए हैं, वहां पर हॉस्पिटल्स की सूरत हाल क्या है, लोगों की जो जो खाने पीने की सूरत हाल है, उसमें क्या मसाइल का सामना है लोगों को, वो सब हम ट्विटर पर देखते रहे। और यहां पर एक मिसाल मैं देना चाहूंगा मोहतरमा फातिमा भुट्टो साहिबा की। आप अगर ट्विटर यूज करते हैं और अब ट्विटर आ रहा है, तो आप फातिमा भुट्टो का अकाउंट देखें और उनकी टाइमलाइन देखें। आप अक्टूबर से लेकर आज तक आपको कोई इशू उनकी टाइमलाइन पर मिलेगा तो वो गजा का होगा। वो गजा के बारे में बात कर रही होंगी, वो इसराइली जुल्म सितम के हवाले से बात कर रही होंगी, वो आलमी जो जमीर है उसको झंझोड़ रही होंगी, और वो दुनिया के जो बड़े बड़े ह्यूमन राइट्स के चैंपियन ममालिक हैं उनके जमीर झंझोड़ रही होंगी, उनके किरदार के बारे में बात कर रही होंगी। किस पर? ट्विटर पर। और मेरी नजर में उन्होंने इंडिविजुअल, एक फर्द की हैसियत से बहुत ज्यादा काम किया और बहुत ज्यादा आगाही फराहम की है, और शायद पाकिस्तान की हुकूमत भी वो काम उस शद्दोमद के साथ नहीं कर सकी जो मोहतरमा फातिमा भुट्टो ने किया है। और शायद उसकी एक वजह यह भी रही है कि उन्होंने ऐसे मसाइब देखे हैं, और फिर वो शायद उन मसाइब को बर्दाश्त करने के बाद इंसान मजलूम के साथ खड़ा होना ज्यादा शिद्दत के साथ महसूस करता है। तो ऐसा है ये, इस पर हम किसी और वीडियो में बात करेंगे, लेकिन मैं खिराज तहसीन भी उनको पेश करना चाहूंगा। तो ये ट्विटर है जहां पर वो ये सब कर रही हैं। और आपने देखा कि आलमी सतह पर ट्विटर पर फलस्तीनियों के हक में ट्रेंड्स बने, और फिर आपने देखा कि पूरी दुनिया में एहतजाज हुआ, अमेरिका में एहतजाज हुआ, बरतानिया में एहतजाज हुआ, यूरोप में एहतजाज हुआ, और बड़े पैमाने पर आवाज उठाई गई फलस्तीनियों के हक में। वो कहां हुआ? ट्विटर पर हुआ, एक्स पर हुआ। और वहां की जो लोकल जर्नलिस्ट थे उन्होंने ट्विटर पर आवाज उठाई फलस्तीनियों पर जो मजालिम हो रहे थे उसके खिलाफ। तो ये मालूमात की रसाई के हवाले से, मालूमात की तरसील के हवाले से ये बहुत जबरदस्त प्लेटफॉर्म है, और आप मुझसे ज्यादा इस बारे में जानते हैं। अब ये बात सिर्फ मैं नहीं कर रहा, ये अखबारात में, टेलीविजन चैनल्स पर रिपोर्ट हो चुकी है। और गुज़श्ता रोज सिंध हाई कोर्ट ने जो अहकामात जारी किए इंटरनेट की बंदिश के हवाले से और सोशल मीडिया साइट्स की बंदिश के हवाले से, और उन्होंने यहां तक कह दिया कि लोगों को तो इलेक्शन लड़ने तक नहीं दिया गया। और उन्होंने पोलिंग डे पर जो मोबाइल फोन की बंदिश थी और इंटरनेट की बंदिश थी, उस हवाले से भी सख्त रिमार्क्स जो है वो पास किए। यहां तक कह दिया कि आप ड्राइंग रूम्स में बैठ के ओहदे बांट लिया करें, क्या जरूरत है इलेक्शन करवाने की। तो आपने देखा कि पोलिंग डे को ऐसा हुआ, और वजारत दाखिला ने अचानक कह दिया कि जी दहशतगर्दी का खतरा है, जो कि हम उस वजारत दाखिला की नीयत पर शक नहीं कर रहे। लेकिन इस मामले में तो वजारत दाखिला ना कुछ कह रही है, ना पीटीए कुछ कह रही है, ना हमारे आईटी मिनिस्टर साहब कुछ कह रहे हैं कि जो
خود ٹویٹر پر بہت زیادہ ایکٹیو ہیں اور بہت سارے میرے خیال میں میجورٹی جو لوگ ان کو جانتے ہیں ان کی جو میجورٹی ہے وہ ٹویٹر سے ہی انہیں جانتی ہے. اور میں نے تو یہاں تک ایک ویڈیو میں دیکھا, ایک آئی ٹی ایکسپرٹ تھے شاید, وہ گفتگو کر رہے تھے کہ ڈاکٹر عمر سیف صاحب نے جو ٹویٹ کی انڈسٹری کی ترقی کے حوالے سے, وہ بھی انہوں نے وی پی این لگا کر کیا, کیونکہ پاکستان میں تو ٹویٹر چل ہی نہیں رہا تھا. تو اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر عمر سیف صاحب کے حوالے سے ڈان نے, میرا خیال ہے ڈان کا ایڈیٹوریل ہی تھا جس میں انہوں نے ان کے حوالے سے بھی گفتگو کیا کہ ویسے تو وہ بہت بات کرتے ہیں آئی ٹی انڈسٹری کے بوم کی بات کرتے ہیں اور ٹرولز کے بارے میں بڑی وہ شدت سے گفتگو کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, ٹرولنگ بھی ہوتی ہے, فیک نیوز بھی ہوتی ہے, لیکن اس کا مطلب کہ پلیٹ فارم بھی بند کر دیں. جو لوگ کنسٹرکٹیو کام کر رہے ہیں ان کو بھی آپ ان کی زبان بھی بند کر دیں, ایسا تو نہیں ہوتا. تو یہاں تک ڈان نے لکھا کہ آئی ٹی منسٹر صاحب جو ہیں وہ سیلف پروموشن ہی کر رہے ہیں, ان کو اس پر جواب دینا چاہیے. کتنی مرتبہ ان کی وزارت کے دوران ایسا ہوا ہے کہ انٹرنیٹ بند ہو گیا, سوشل میڈیا سائٹس بند ہو گئی, جب پی ٹی آئی کا ورچوئل جلسہ ہوا یا ورچوئل ایونٹ ہوا تو ایسا ہوا, تو انہوں نے آگے بڑھ کر اس پر بات کیوں نہیں کی؟ یہ تو ان کا فرض بنتا تھا اس پر بات کریں. پی ٹی اے کہتا وزارت داخلہ کہتی پی ٹی اے, اور کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہے ہمیں. تو اس پر میں ایک اور ایشو بھی ہے جو اس سے جڑا ہوا, ہاں سندھ ہائی کورٹ کی ہم نے بات کر لی کہ سندھ ہائی کورٹ نے بھی اس حوالے سے ریمارکس بڑے سخت پاس کیے. تو پاکستان کی سوسائٹی جہاں پر پاکستان کا مین سٹریم میڈیا انتہائی سینسرڈ ہے, اس کا نام نہیں لینا, اس کی تصویر نہیں چلانی, فلاں خبر نہیں چلنی چاہیے, وہ موضوع ڈسکس نہیں ہونا چاہیے, اور اس قدر سینسرڈ مین سٹریم میڈیا میں اگر سوشل میڈیا پر کوئی تھوڑی آواز اٹھ رہی ہے تو بھائی برداشت کر لو. کون سا تمغہ آپ کو ملنا ہے ٹویٹر بند کرنے کے بعد؟ اور عالمی سطح پر بھی آواز اٹھتی ہے اور لوگ پاکستان میں اظہار رائے کی جو آزادی ہے اس پر سوال. اچھا ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں, ہمارے ہمسایہ ملک میں بھارت میں جب بھی ایسا ہوتا ہے تو ہم ہیڈ لائنز چلاتے ہیں, ہمارے ٹی وی ہیڈ لائنز چلا رہے ہوتے ہیں, بھارتی وزیر اعظم کا چہرہ بے نقاب, آزادی اظہار رائے پر قدغن بندش, اور سوشل میڈیا سائٹس بند کر دی, یہ کر دیا وہ کر دیا. وہی جب ہم کرتے ہیں تو وہ حلال ہو جاتا ہے. یہ بہت بڑا سوال ہے. تو یہی وجہ ہے کہ ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ کم از کم اگر سوشل میڈیا پر لوگ آواز اٹھا رہے ہیں, آپ قوانین بنائیں, آپ ریگولیٹ کریں. آپ اگر واقعی یہ لگتا ہے آپ کو کہ لوگ اس پلیٹ فارم کا مس یوز کر رہے ہیں تو ان کو, ویسے تو وہ کہتے ہیں نا کہ the remedy for bad speech is more speech, کہ اگر آپ بیڈ سپیچ کو روکنا چاہتے ہیں نا تو مور سپیچ اس کی ریمیڈی ہے, اس کا علاج ہے اور سپیچ. یعنی اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگوں کی جو گفتگو ہے, جو غلط گفتگو ہے, جو نقصان دہ گفتگو ہے وہ ختم ہو, تو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو بات کرنے دیں. وہ جو نقصان دہ ہے وہ خود اپنی موت آپ مر جائے گی. لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے ہاں تو خیر کئی دنوں تک ایسا ہوتا ہے کہ آزادی اظہار رائے کو دبا دیا جاتا ہے, لوگ بات کرنے سے قاصر ہیں, ان کی آواز, ان کا گلا گھونٹ دیا جاتا ہے. تو اللہ کرے کہ ایسا ہو کہ پاکستان میں اظہار رائے کی آزادی ہو, لوگ بات کریں. اب کمشنر صاحب نے پریس کانفرنس کر دی دھاندلی کے حوالے سے, پورے پاکستان کا کیا قصور ہے اس پر؟ گو کہ کمشنر صاحب نے وہ بیانات واپس لے لیے ہیں اور اس پر شرمندگی کا اظہار کر دیا اور پاکستان کے میڈیا نے اس پر رپورٹ کیا ہے. لیکن اگر ایک شخص آپ سمجھتے ہیں آپ کی نظر میں کہ وہ نقصان پہنچا رہا ہے, اس کی گفتگو ٹاکسک ہے, تو جو کنسٹرکٹیو اور تعمیری کام کر رہے ہیں اسی پلیٹ فارم ان کا قصور کیا ہے؟ تو امید کرتے ہیں کہ کچھ بہتری آئے اس حوالے سے پاکستان میں. اور آپ اس اہم موضوع پر کیا سوچتے ہیں, کیا رائے رکھتے ہیں, مجھ تک ضرور پہنچائیے گا. ایک مرتبہ پھر آپ سے گزارش ہے, چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پریس کیجیے اور کامنٹ ضرور کیجیے اور ویڈیو لائک اور شیئر کر دیں. تو آپ کا بہت شکریہ. اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے خدا حافظ.